रहीम। आज मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुआ अपनी प्री अरेस्ट बेल की कॉन्फर्मेशन के लिए। जस्टिस जहांगीरी साहब ने मेरा केस सुना। मुझ पर इल्ज़ाम जो था वो ये था कि मेरी ईमा में सब कुछ हुआ। जज साहब ने बड़ी वजाहत से प्रोसिक्यूशन से पूछा क्या शाह महमूद कुरैशी मौके पे मौजूद थे। उन्होंने कहा जी नहीं। उन्होंने कहा उनकी ईमा का अबेटमेंट की आप बात कर रही हैं, आपके पास कोई एविडेंस है? जवाब था नहीं। तो जब मैं मौके पे ही नहीं हूँ, मेरी ईमा का एविडेंस ही नहीं है, तो जज साहब ने मेहरबानी फरमाते हुए मेरी बेल कंफर्म कर दी है। मैं आज एक दो अहम डेवलपमेंट पर आपकी तवज्जो मबज़ूल करवाना चाहूँगा। आपके इल्म में है कि IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने जो पाकिस्तान का स्टैंड बाय एग्रीमेंट है उसकी मंजूरी दे दी है और $3 अरब की जो ब्रिज फैसिलिटी है वो पाकिस्तान को दस्तयाब होगी 3 किस्तों में। अब 3 किस्तों के अंदर जो काबिले और चीज़ है, एक तो है उसका फाइनेंशियल, लेकिन उसकी एक पॉलिटिकल पहलू भी मुझे दिखाई दे रहा है। और वो क्या है? और वो ये है कि 3 किस्तें होंगी। पहली किस्त मिलेगी मौजूदा हुकूमत को, दूसरी किस्त मिलेगी केयर टेकर सेटअप को, और तीसरी किस्त मिलेगी इलेक्टेड गवर्नमेंट को। यानी कि इस फैसले में इंतखाबात को एक बड़े सटल तरीके से परो दिया गया है और ये काबिले गौर और काबिले ज़िक्र चीज़ है। एक नंबर 2, अब तो खुद पीपल्स पार्टी कह चुकी है कि उन्होंने, और वो काबीना का हिस्सा है, हुकूमत का हिस्सा है, काबीना ने फैसला करना है और वो कह रहे हैं कि हम काबीना से दरख्वास्त करने जा रहे हैं कि 8 अगस्त को असेंबलियां तहलील कर दी जाएं। अगर ऐसा होता है तो फिर आइन की रूह से 90 दिन के इंतखाबात की पीपल्स पार्टी ख्वाहिश रखती है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कल अपने खिताब में कहा कि उनकी हुकूमत 14 अगस्त को ख़त्म हो जाएगी। अगर उनका नुक्ता नज़र देखें तो लगता है कि वो टर्म मुकम्मल यानी कि 12 अगस्त को हो जाएगी, तो 14 को वो समझते हैं कि हुकूमत जाएगी। यानी कि उनकी कोशिश है कि इंतखाबात 60 दिनों में हों। अब हुकूमत के 2 अहम सतून जो हैं, यहाँ मुझे उनकी सोच में एक तफरीक दिखाई दे रही है। पीपल्स पार्टी 90 दिन के इंतखाब की ख्वाहिश रखती है और मुस्लिम लीग नून 60 दिन के इंतखाब की ख्वाहिश रखती है। कह रही हैं कि दुबई के मामलात पर उन्हें एतमाद में नहीं लिया गया। ANP के सदर एमल वली साहब ने एक्यूज़ किया है JUI के गवर्नर को कि वो खैबर पख्तूनख्वा में अपनी जमात के लिए माहौल साजगार बनाने की कोशिश कर रहे हैं, यानी कि ANP के मफादात के बरक्स वो काम कर रहे हैं। तो ये एक आपको जो हुकूमती इस वक्त जो टोला है, उनकी सोच और उनकी जो सियासी दरारें हैं, वो आप जैसे जैसे इंतखाबात करीब आ रहे हैं वो वाज़े होती दिखाई दे रही हैं। नंबर 1। नंबर 2, हुकूमत ने अयाज सादिक साहब की सरबराही में एक पार्लिमानी कमेटी तश्कील दी है और वो पार्लिमानी कमेटी इंतखाबी इस्लाहात पर गौर व फिक्र कर रही है।
غالباً 2 نشستیں بھی ہو گئی ان کی. جو اخبارات میں میں نے پڑھا ہے اور میڈیا سے مجھے آگاہی حاصل ہوئی ہے، اس کمیٹی کے سامنے 73 کے لگ بھگ ترامیم رکھی گئی ہیں اور اس پر تبادلہ خیال ہو رہا ہے. میرا سوال یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ملک کی سب سے بڑی جماعت ہے، ایک میجر سٹیک ہولڈر ہے، اور ان یہ جو کمیٹی کے سامنے جو مذاکرات ہو رہے ہیں، جو تبادلہ خیال ہو رہا ہے، وہاں تحریک انصاف کو دعوت نہیں دی گئی. سوال ہے کیوں؟ کیا وہ سٹیک ہولڈر نہیں ہے؟ کیا ان کی اوپینین درکار نہیں ہے؟ کیا کنسنسس، ایک پولیٹیکل کنسنسس بلڈ کرنے کے لیے، بہتری کے لیے یہ مناسب نہ ہوتا کہ ان کو بھی دعوت دی جاتی؟ چنانچہ میں ایاز صادق صاحب کو، جو کمیٹی کے سربراہ ہیں، ہمارے اسپیکر رہے ہیں، ان سے درخواست کروں گا، اینڈ بظاہر ایک فیئر انسان دکھائی دیتے ہیں، میں ان سے گزارش کروں گا کہ اگلی نشست میں آپ تحریک انصاف کو نمائندگی دیجیے. اگر ہم نیشنل اسمبلی میں نہیں ہیں تو سینٹ میں تو موجود ہیں. میں پرپوز کر رہا ہوں ان کی کنسیڈریشن کے لیے کہ سید علی ظفر سینیٹر ہیں، پارٹی کے اور لا نوئنگ ہیں، وہ اور ہمارے کچھ سینیٹرز کو شامل کر کے ہمارا نقطہ نظر بھی شامل کر لیں، کیونکہ اگر انتخابات ہونے ہیں تو بہت ضروری ہے. اگر ایسا نہیں ہوتا تو انتخابات پر بلا وجہ سوالیہ نشان کھڑے ہو جائیں گے، اور میری مؤدبانہ گزارش ہے کہ اس کمیٹی کو فراخ دلی سے تحریک انصاف کو دعوت دینی چاہیے اور ان کا نقطہ نظر بھی سننا چاہیے. میری اگلی بات جو میں کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ MDIMF نے اپنا ایک جائزہ رپورٹ آج شائع کی ہے، میری نظر سے گزری ہے. اس جائزہ رپورٹ میں انہوں نے اسٹینڈ بائی ایگریمنٹ کے ساتھ بہت سی کنڈیشنالٹیز کا ذکر کیا ہے کہ اگر اسٹینڈ بائی ایگریمنٹ نے پایا تکمیل کو پہنچنا ہے تو آپ کو یہ اصلاحات کرنی ہوں گی، یعنی کہ آپ کو یہ اقدامات اٹھانے ہوں گے. اور اس کی تفصیل میں نہیں جاتا کیونکہ آپ کے سامنے وہ دستیاب ہے اور آپ ان کی ویب سائٹ سے حاصل کر سکتے ہیں. لیکن میں کہنے کی جو کوشش کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اس میں انرجی ریفارمز کا خاص طور پر ذکر کیا گیا ہے، کیونکہ سرکولر ڈیٹ جو ہے ہمارا وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے، تشویشناک حد تک بڑھ چکا ہے اور لمحہ فکریہ ہے. اس پہ وہ کہہ رہے ہیں، ان ادر ورڈز وہ سجیسٹ کر رہے ہیں کہ آپ کو سرکولر ڈیسٹ کو ایک معقول حد تک رکھنے کے لیے آپ کو مزید ٹیرف بڑھانا پڑے گا. 1 روپیہ 24 پیسے پہلے بڑھ چکا، اور لگتا ہے کہ آج کے اشارے سے یہ دکھائی دے رہا ہے کہ حکومت کو بجلی کے نرخ مزید بڑھانے پڑیں گے.